You are clear to shoot. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन कराम अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं आवाज़ पाकिस्तान अब्दुल बासित के साथ। नाज़रीन, हम ये आवाज़ पाकिस्तान प्रोग्राम हमेशा ख़त्म करते हैं एक नारे से। वो नारा होता है पाकिस्तान जिंदाबाद। तो आज मेरा दिल चाह रहा है कि मैं इस प्रोग्राम का जो आगाज़ है वो इस नारे से शुरू करूं कि पाकिस्तान जिंदाबाद। और उसकी वजह बड़ी वाज़ेह है। कल तक कुछ मायूसी का आलम था, लेकिन आज जब सुबह हुई तो बहुत से ऐसे वाक़यात हुए कि हमारी कौम में एक नया वलवला, एक नया जज्बा पैदा हुआ। और आज ये भी दिल चाहता है कि पाक फ़ज़ाइया को भी मुबारकबाद दें, जो उनकी आज परफॉर्मेंस थी दैट फॉर पार एक्सीलेंस, ज़बरदस्त। और हम सब लोगों का जो है एक जज्बा हुब्बुल वतनी है वो दोबारा से जवान हुआ। और हम उम्मीद करते हैं कि जो हमारी आर्म फोर्सेस हैं वो इसी तरह अपनी जो रिस्पॉन्सिबिलिटी हैं, जिम्मेदारियां हैं, वो इसी तरह अहसन तरीके से निभाती रहेंगी। सो गुड वर्क डन एंड वी आर ऑल प्राउड ऑफ यू। नाज़रीन, दूसरी तरफ जहां हम ये एक नया हम में हौसला पैदा हुआ है, एक नया जज्बा पैदा हुआ है, वहाँ इस बात की भी अशद ज़रूरत है कि हम अपने दुश्मन पे भी नज़र रखें कि वो इस वक्त क्या कर रहा है और क्या करने जा रहा है। ये बड़ा ज़रूरी है क्योंकि आज मैं सारा दिन इंडिया मीडिया देखता रहा और मुझे तो यहाँ क्या साबिक सफारतकार और क्या जनरल्स, क्या एयर मार्शल्स और क्या एयर कमोडोर्स, वाइस एडमिरल्स और एडमिरल सब यही बातें कर रहे हैं कि अब जब प्राइम मिनिस्टर मोदी ने एक सिलसिला शुरू किया है तो अब इसको आधे रास्ते पे आगे ख़त्म नहीं होना चाहिए। वो जो उड़ी के वाक़े के बाद एक सर्जिकल स्ट्राइक करके मामला छोड़ दिया गया वो अब नहीं होना चाहिए। अब इसको इसके लॉजिकल एंड तक पहुंचाना चाहिए, लॉजिकल कंक्लूजन तक पहुंचाना चाहिए। अब वो लॉजिकल कंक्लूजन क्या है? वो बकौल प्राइम मिनिस्टर जो इंडियन गवर्नमेंट है या जो मीडिया है इस वक्त आप कह लीजिए, वो ये है कि पाकिस्तान ये कमिट करे हमसे कि अब जो जैश मोहम्मद के ख़िलाफ़ वो एक्शन लेंगे, LTT के ख़िलाफ़ एक्शन लेंगे और हमें थ्रू एक्शंस बताए कि वाकई ऐसा काम हो रहा है। अगर पाकिस्तान ये वाज़ेह तरीके से जैश मोहम्मद और मौलाना मसूद अज़हर के ख़िलाफ़ एक्शन लेता है तो फिर शायद सिचुएशन डीएस्केलेट हो जाएगी। लेकिन अगर ये नहीं करता तो फिर भारत जो है उसको कतन ये प्राइम मिनिस्टर मोदी को जाना चाहिए ऑल आउट, क्योंकि इस बार अगर उड़ी वाली मिस्टेक दोबारा दोहराई तो फिर इस एक्शन का फ़ायदा क्या हुआ? आपने ठीक है, आपने बालाकोट में जाके पेलोड गिरा दिया, सब कुछ हो गया, आपने बकौल उनके 300 दहशतगर्द ही मार दिए, लेकिन यहाँ तो कहानी ख़त्म नहीं होती है। फिर अगर आपने डीएस्केलेट कर दिया तो फिर वही बकौल उनके पाकिस्तान दोबारा ये एक्टिविटीज़ करवाएगा, एक और पुलवामा हो जाएगा। तो इसलिए प्राइम मिनिस्टर मोदी को चाहिए कि अगर हमारा एक एयरक्राफ्ट आज गिर भी गया है तो कोई बात नहीं है, हमारा एक जो है पायलट पकड़ा भी गया है तो कोई बात नहीं है, ये तो होता है फिर लड़ाई में। लेकिन जो प्राइम मिनिस्टर ने अब काम शुरू किया है उसको अब उसको मंतकी अंजाम तक पहुंचाना चाहिए। ये वहाँ पे एक फ़ज़ा बन रही है जो मीडिया में हमें साबिक सफारतकारों, ख़ास तौर पे मैं सुन रहा था वहाँ के जो फॉर्मर फॉरेन सेक्रेटरी हैं कमल सिब्बल, एक और वहाँ पे लेफ्टिनेंट जनरल प्रसाद, एक उनमें से अच्छी वॉइस भी नज़र आई एयर वाइस मार्शल कपिल काक, जो मेरे बड़े अच्छे दोस्त भी हैं। वो ज़रा कुछ सही बात कर रहे थे कि रेस्ट्रेंट शो करें और ये स्ट्रेटेजिक जो ऑब्जेक्टिव्स हैं उनको सामने रखें। लेकिन बहरहाल जनरल जो अमूमी और मजमूई तौर पे जो सूरत हाल सामने आ रही है वो यही है कि पाकिस्तान को सबक सिखाया जाए और ये हमें इससे बिल्कुल डिटर नहीं होना चाहिए कि आज हमारा एक जहाज़ गिर गया, क्योंकि बकौल उनके पाकिस्तान का भी एक जहाज़ हमने गिराया F-16, जो कि जिसका मलबा जो है पाकिस्तान में यानी आज़ाद जम्मू और कश्मीर में गिरा। और ये बात वो कह रहे हैं और अपनी आवाम को बता रहे हैं। बहरहाल इस पर कोई सच्चाई तो नहीं है, लेकिन बहरहाल उन्होंने एक ये रखा हुआ है कि आज 2 एयरक्राफ्ट गिरे
پاکستان کی سرزمین میں آزاد جموں اور کشمیر میں ایک پاکستانی ایئر کرافٹ تھا جو کہ بھارت کی ایئر فورس نے گرایا، اور ایک بھارتی ایئر کرافٹ تھا جو پاکستان کی ایئر فورس نے گرایا. تو یہ وہاں پہ چل رہا، اور میں سمجھتا ہوں کسی حد تک یہ اچھی بات بھی ہے، کیونکہ ہے تو یہ جھوٹ سارا ایک جو ایک ڈرامہ ہے وہ ہو رہا ہے وہاں پہ، سائیکولوجیکل وارفیئر چل رہی ہے. بھارت اس وقت عوام جو اپنی عوام کو، میڈیا خاص طور پہ جو عوام ہے ان کو مس انفارم بھی رکھے ہوئے ہے. لیکن ایک لحاظ سے اچھا ہے کہ پرائم منسٹر مودی یہ کہہ سکتے ہیں کہ جی ہم نے گرا دیا ہے، تو اس سے شاید سچویشن ڈی ایسکلیٹ ہو جائے، کیونکہ پاکستان کے انٹرسٹ میں نہیں ہے کہ اب سچویشن کو ایسکلیٹ کیا جائے. یہ الگ بات ہے کہ اگر ہمارے خلاف کوئی ایکشن ہوگا تو ہم اس کا بالکل برملا جواب بھی دیں گے، جس طرح ہم نے آج کیا، لیکن اب ہماری ضرورت نہیں ہے کہ ہم اس کو ایسکلیٹ کریں اس سچویشن کو. اب جو بنیادی طور پہ ناظرین اس وقت جو بھارت کر رہا ہے یا کہہ رہا ہے وہ بھی بڑی انٹرسٹنگ ساری سچویشن ہے. مثال کے طور پر آج جب ان کے دفتر خارجہ کے اسپوکس پرسن نے آج بریفنگ دی، ایک چھوٹی سی مختصر سی اسٹیٹمنٹ پڑھی، تو میں ذرا حیران ہوا کہ ان کے ساتھ جو ہیں وہ ایئر وائس مارشل کو کیوں بٹھایا ہوا ہے اپنے ساتھ. حالانکہ انہوں نے آج اپنی بریفنگ میں، جو ان کے اسپوکس پرسن ہے شاید، انہوں نے نہ تو کوئی سوال لیا، صرف 1 منٹ کی انہوں نے اسٹیٹمنٹ پڑھی اور پھر وہ وہاں سے اٹھ کے چلے گئے. اگر کوئی سوالات لینے ہی نہیں تھے تو پھر ایئر وائس مارشل کو ساتھ بٹھایا کیوں تھا؟ یہ مجھے سمجھ نہیں آئی ان کی منطق کیا تھی. لیکن بہرحال یہ بھی ایک عجیب و غریب قصہ ہے کہ آپ پریس بریفنگ کرتے ہیں، میڈیا کو بلاتے ہیں، اپنی اسٹیٹمنٹ تو اپنی کہانی سنا دیتے ہیں، اس طرح کہتے ہیں کہ اپنا شعر تو سنا دیا، ہمارا شعر نہیں سننا چاہتے، تو جو سوالات ہیں وہ نہیں لیے انہوں نے بہرحال. تو یہ بھی ایک معاملہ ہے کہ انڈین کا جو نیریٹو ہے بس وہ یک طرفہ نیریٹو ہے. لوگوں نے کوئی سوالات اٹھانا شروع کر دیے ہیں انڈیا میں بھی. اگر آپ سوشل میڈیا ان کا دیکھیں تو وہ سوالات اٹھا رہے ہیں کہ ہمیں بتائیے کہ جی وہ 300 جو آپ لوگوں نے ٹیررسٹ مارے ہیں ان کی تصاویر کوئی ہوں گی، کچھ امیجز ہوں گے، کچھ تو بتائیے ہمیں. پھر جب آپ نے کہہ رہے ہیں کہ پاکستانی آپ نے F-16 کو مار گرایا ہے تو اس کا بھی ہمیں کچھ ثبوت تو آپ پیش کیجئے. آپ تو کہہ رہے ہیں کہ ریکج وہ پاکستان میں چلا گیا ہے، لیکن بھارت کوئی ثبوت تو پیش ہونا چاہیے. لیکن آج ہمارے ایک بڑے مشہور اور معروف جو ہیں ایک جرنلسٹ ہیں، وہ آج انڈین ٹیلی ویژن پہ آئے اور انہوں نے کہا کہ جی F-16 تو پاکستان نے استعمال کیے ہیں اس آپریشن میں، جبکہ ہماری آفیشیل پوزیشن یہ ہے کہ ہم نے F-16 استعمال ہی نہیں کیے آج جو ہم نے تھوڑی بہت کارروائی کی ہے. تو یہ بڑی انٹرسٹنگ سی سچویشن ایک پیدا ہو رہی ہے. لیکن انٹرسٹنگ کا لفظ شاید غلط استعمال ہو گیا ناظرین، ایک سیریس سچویشن ڈیولپ ہو رہی ہے، کیونکہ پرائم منسٹر مودی کے لیے کل تک تو بڑا اچھا معاملہ تھا کہ ان کا خیال یہ تھا کہ شاید پاکستان اس پہ ریئیکٹ نہیں کرے گا. لیکن جس طرح پاکستان نے میجرڈ اور کیلیبریٹڈ طریقے سے ریئیکٹ کیا، وہ میں سمجھتا ہوں کہ پرائم منسٹر مودی کے لیے اب مزید مشکلات پیدا ہو گئی ہیں. اور پھر خدا کا کرنا ایسا ہوا کہ ایک پائلٹ بھی ہمارے، انڈین پائلٹ بھی ہمارے ہاتھ لگ گیا، اور ہم نے جو بھی کہا وہ ٹھیک کہا. اس لیے اب تھوڑا پرائم منسٹر مودی کے لیے سیاسی طور پہ ذرا مشکل سچویشن ہو گئی ہے. اب مجھے یہ لگتا ہے کہ کوئی نہ کوئی ایک اور ایکشن ہونے والا ہے. اب یہ کس صورت میں ہوگا آئی ڈو ناٹ نو. لیکن کیونکہ دیکھیے ناظرین، ان کا سارا جو کل تک کا جو معاملہ تھا وہ بنیادی طور پہ کولڈ اسٹارٹ ڈاکٹرن ہے ان کا، اسی حوالے سے تھا کہ ایک نیوکلیئر انوائرمنٹ ہے، نیوکلیئر انوائرمنٹ میں کوئی ایسا آپریشن کیا جائے 48 آورز کا جس سے پاکستان کے لیے بہت مشکل ہو کہ وہ جو کنونشنل فورسز ہے اس کو موبلائز کر سکیں. یہ ڈاکٹرن ہے کہ کوئی آپ ایکشن لیں پاکستان کے خلاف اور اس کو جلدی سے ختم کریں تاکہ پاکستان کو موقع نہ ملے کہ وہ سچویشن کو ایسکلیٹ کرے. لیکن پاکستان نے، میں سمجھتا ہوں کہ وداؤٹ گوئنگ انٹو ایسکلیشن، ہم نے پھر بھی جو اپنا ایک ریسپانس دیا اور بڑا ٹھیک ریسپانس ہم نے دیا. اب انڈین میڈیا جو ہے وہ یہ کلیم کر رہا ہے کہ جی انڈیا نے تو دیکھیے نان ملٹری فیسلٹیز کو ہٹ کیا، لیکن پاکستان نے آج ملٹری فیسلٹیز اور ملٹری انسٹالیشنز کو ہٹ کیا. تو یہ ایک ایکٹ آف وار ہے. تو یہ بھی ایک سلسلہ انڈیا میں شروع ہو گیا ہے. دنیا کو یہ بتانا چاہتے ہیں دیکھیے جی ہم نے تو ٹیرر کے خلاف ایکشن لیا تھا، پری ایمپٹیو اسٹرائک کی تھی جو ہمارا حق بنتا ہے سیلف ڈیفنس میں، لیکن پاکستان نے آج جو کارروائی کی ہے وہ ہماری ملٹری انسٹالیشنز کے خلاف کی ہے، ملٹری ٹارگٹس کو ہٹ کیا ہے. تو یہ کوالٹیٹیو ڈفرنس بھی انڈین میڈیا رکھ رہا ہے.
حالانکہ آفیشلز نہیں بول رہے لیکن انڈین میڈیا بہرحال آفیشل سرکاری زبان ہی بول رہا ہے، اور یہ بھی ایک امپورٹنٹ ایلیمنٹ ہے جو ہمارے سامنے ہے۔ پھر وہاں اپوزیشن پارٹیز بھی اب تھوڑا بہت بولنا شروع کر دیا۔ آج وہاں 21 اپوزیشن پارٹیز کا ایک جوائنٹ سیشن ہوا اور انہوں نے پرائم منسٹر مودی سے کہا کہ جی آپ ہمیں بریف کیجئے اور پارلیمنٹ کو بھی بریف کیجئے کہ کیا یہ ہو رہا ہے بارڈر پہ اور ایل او سی پہ۔ تو یہ بھی ایک امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ ہے۔ ہمارے ہاں شکر ہے کہ آج کچھ پارلیمانی لیڈروں کو ہماری حکومت نے بریف کیا، وچ واز گڈ، رائٹ تھنگ ٹو ڈو۔ کل شاید پارلیمنٹ کا سیشن بھی ہے، اس میں بھی بات چیت ہوگی، تو یہ اچھی چیزیں ہمارے ہاں ساری قوم اس وقت متحد ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ بڑا اچھا اس وقت جو ہے پاکستان کی جو صحیح جو ہماری اسٹرینتھ ہے وہ اب نظر آ رہی ہے۔ دوسری طرف ناظرین جو پائلٹ کا معاملہ ہے، کیونکہ اگلے سیگمنٹ میں ہمارے پاس جو ہے سابق ایئر چیف مارشل ہوں گے سہیل امان صاحب، تو میں چاہتا ہوں کہ ساری باتیں اسی سیگمنٹ میں ذرا کر لوں۔ ہمارے پاس پائلٹ اب ایک قبضے میں ہمارے آ گیا، اب اس وقت وار کی سچویشن نہیں ہے، لیکن بہرحال ایک جنیوا کنونشنز ہے، تھرڈ جنیوا کنونشنز جو 1929 میں پہلے ہوا تھا، پھر موڈیفائی ہوا 1949 میں، اس کے ساتھ ایک ایڈیشنل پروٹوکول بھی ہے۔ اس کا آرٹیکل 75 یہ کہتا ہے کہ جو پرزنرز آف وار ہوتے ہیں، جنگی قیدی ہوتے ہیں، ان کو آپ صحیح طریقے سے ٹریٹ کریں، اور جب ہاسٹیلیٹیز ختم ہو جائیں تو پھر آپ ان کو واپس ان کے ملک بھجوا دیجئے۔ اب یہ وار کی سچویشن تو نہیں ہے، ایک ہاسٹیلیٹی یقیناً ہے۔ ہم نے بھی ایکشن، انہوں نے پلوامہ کے بعد بھارت نے ایک ایکشن لیا، ہماری ایئر اسپیس کو وائلیٹ کیا، پھر ہم نے بھی ایک کارروائی کی، تو ایک قسم کی ہاسٹیلیٹی تو ہے، لیکن اب یہ اس کو ہم پرزنر آف وار کہیں گے نہیں کہیں گے، جو ونگ کمانڈر ہیں، یہ ایک لیگل بحث ہے۔ لیکن میرا اپنا ذاتی خیال ہے، کچھ لوگ شاید مجھ سے اتفاق نہ کریں، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں اس پائلٹ کو جتنی جلد ہو واپس بھارت بھجوا دینا چاہیے۔ یہ اس لیے ضروری ہے کہ دیکھیں ناظرین، ہمارے انٹرسٹ میں اب نہیں ہے کہ ہم اس کو ڈی ایسکیلیٹ کریں۔ لوگ کہیں گے کہ پاکستان نے جی کیوں یہ کر دیا، لیکن ایک گڈ ول جسچر ہے۔ ہم نے اس پائلٹ کو رکھ کے کیا کرنا ہے؟ جو بریفنگ ہم نے اس کو ڈی بریفنگ یا بریفنگ لینی ہے وہ ہم اس سے لے لیں گے کل تک یا پرسوں تک، پھر ہمیں اس کو واپس کر دینا چاہیے۔ دوسرا جو میں، اور یہ اچھا ایک جسچر جائے گا بھارت کو بھی اور دنیا کو بھی۔ باقی جو ہے ہمارا جو نیریٹو اس وقت ہے وہ بنیادی طور پہ آج پرائم منسٹر عمران خان نے بھی تقریر کر کے کہا کہ ہم امن چاہتے ہیں، مذاکرات چاہتے ہیں، اور مذاکرات اور یہ نیریٹو جو ہے اس کو بلڈ کرنا چاہیے کہ ہم وار نہیں چاہتے۔ آپ نے ایک ایکشن لیا، ہم نے بھی ایک ایکشن لیا، جو ہمارا ڈیٹرنس ہے اس کو ہم نے کریڈیبل بنانا ہے۔ بھارت کو یہ موقع نہیں دینا کہ وہ یہ سمجھ سکے جو کولڈ وار ڈاکٹرن ہے ان کا، یا جو پری ایمپٹیو اسٹرائک ہے وہ ویسے ہی کر لیں گے، یا کوئی سرجیکل اسٹرائک بغیر کسی نقصان کے وہ کر لیں گے۔ پاکستان میں اتنی صلاحیت ہے، اتنی قوت ہے کہ ہم اس کو ریسپونڈ کر سکیں۔ یہ بھارت کو رہنا چاہیے کہ ہم نیپال نہیں ہیں یا کوئی اور ایسا ملک نہیں ہے۔ میانمار میں جو انہوں نے کارروائی کی تھی، ہمارا وہ معاملہ نہیں ہے۔ پاکستان جو ہے ایک ہم بنانا ریپبلک نہیں ہے، ہمارے پاس بھی کیپیسٹی ہے کہ ہم جو ہے باقاعدہ اس کو ریسپونڈ کریں، ریئیکٹ کریں، ریٹیلیٹ کریں۔ آج جو پرائم منسٹر نے تقریر کی ناظرین وہ بڑی کرسپ تھی، مختصر تھی، لیکن مجھے ایک گلہ ضرور پرائم منسٹر سے رہتا ہے، اور وہ ابھی آج کی تقریر بھی سن کے رہا، اور میں چاہتا ہوں کہ اس کو مینشن کروں کیونکہ میں اس بارے میں تھوڑا زیادہ شاید سینسٹیو ہوں آپ کہہ لیجئے، یا شاید زیادہ کنونسڈ ہوں کہ پرائم منسٹر کو آج کی تقریر میں بھی جموں اور کشمیر کی جو جدوجہد ہے اس کی بات کرنی چاہیے تھی۔ صرف پلوامہ کی بات نہیں ہے، اس کا ایک کانٹیکسٹ ہے۔ آپ کہیں گے کہ جی بار بار بات کرنے کی کیا ضرورت ہوتی ہے؟ وہ اس لیے ضرورت ہوتی ہے، جس طرح بار بار آپ ڈائیلاگ کی بات کرتے ہیں، اس طرح یہ بھی ضروری ہے کہ آپ بار بار بھارت کو اور دنیا کو بتائیں کہ اصل معاملہ ہے کیا۔ اصل مسئلہ جو پاکستان اور بھارت کے درمیان ہے وہ جموں اور کشمیر کا تنازع ہے، وہ کشمیریوں کی جدوجہد ہے، جو بھارت اس کو دہشت گردی کے طور پہ ٹریٹ کر رہا ہے۔ یہاں سے سارے مسائل پیدا ہوتے ہیں۔ اس سے ضرورت اس امر کی ہے کہ ہمارے پرائم منسٹر بار بار، ہمارے فارن منسٹر، ہر کوئی جو امپورٹنٹ پوزیشن میں ہے وہ جموں اور کشمیر کی بات کرے۔ مجھے بہت خوشی ہوئی کہ آج جو ہماری ایک یاسمین قریشی پاکستان اوریجن کی جو برٹش ایم پی ہیں، انہوں نے آج ہاؤس آف کامن میں تقریر کرتے ہوئے کشمیر کا ذکر کیا۔ آئیے دیکھتے ہیں وہ کیا کہتی ہیں۔ اچھا سوری، وہ شاید ہم دکھا نہیں سکیں گے، لیکن انہوں نے آج اپنی تقریر میں ہاؤس آف کامنز میں کہا، یاسمین قریشی صاحبہ نے، کہ کشمیر اصل مسئلہ تو جموں اور کشمیر کا ہے،
جو آکوپیشن ہے بھارت کی وہ ہے. پرائم منسٹر مودی تو گجرات کا میسیکر میں، وہ گجرات کے میسیکر میں شامل رہے ہیں جن کو ہم یہاں آنے کے لیے ویزا بھی نہیں دیتے تھے. تو انہوں نے بڑی زبردست تقریر آج کی، اور یہ میں یاسمین قریشی صاحبہ کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ ہاؤس آف کامنز میں انہوں نے آج یہ برملا جو صحیح پرسپیکٹو ہے وہ کشمیر پہ دیا. ہمارے بہت سے لوگ ہیں جو دے منس ورڈ جب کشمیر کا ذکر آتا ہے، اس لیے میں پرائم منسٹر سے بار بار یہی ریکویسٹ ہی کرتا ہوں کہ جب بھی آپ تقریر کریں خاص طور پر بھارت اور پاکستان کے معاملے میں تو جموں اور کشمیر کا ضرور ذکر کریں، کیونکہ یہی ایک بنیادی تنازعہ ہے. ناظرین مختصر سا وقفہ لیتے ہیں اور پھر وقفے کے بعد آ کر ایئر مارشل جو ہیں ان سے بات بھی کرتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ سہیل امان صاحب سے بات کرتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ ان کا پرسپیکٹو کیا ہے. ہمارے ساتھ رہیے. ناظرین دوبارہ خوش آمدید. دو تین باتیں جلدی سے اور کر لیتا ہوں اس سے پہلے کہ میئر چیف مارشل صاحب کو لائن پہ لوں. آج ایک اور بڑی امپورٹنٹ بات ابھی آئی ہے کہ بھارتی پرائم منسٹر نے جو آرم فورسز ان کو فری ہینڈ دے دیا کہ اب آپ جس طرح بھی ڈیل کرنا چاہیں پاکستان سے ڈیل کریں، جس کا مطلب یہ ہے کہ ہمیں تھوڑا احتیاط سے کام لینا ہے، محتاط رہنا ہے. کوورٹ آپریشن، کوئی پاکستان میں دہشت گردی کا واقعہ، کچھ اور ایک اور ڈرامہ بھی رچایا جا سکتا ہے. تو ابھی جو ٹینشن ہے وہ ختم نہیں ہوئی، اس لیے ہمیں کمپلیسنٹ بھی نہیں رہنا، ہمیں بھارت ویجیلنٹ رہنا. اور آئی ایم شیور. اور ایک اور بات جو انڈین میڈیا کر رہا ہے کہ جی ہمارے ڈی جی آئی ایس پی آر نے صبح کہا تھا کہ 2 پائلٹس ہماری کسٹڈی میں ہیں، شام کو کہا کہ 1 پائلٹ ہے ہمارے پاس. تو یہ جو کانٹرڈکشن ہے ڈی جی آئی ایس پی آر کی، وہ یہ شو کرتا ہے کہ پاکستان ہمیشہ ہی جھوٹ بولتا ہے. تو ہمیں تھوڑی سی احتیاط کرنی چاہیے ان چیزوں پہ. جب آفیشلی کوئی چیز بولتے ہیں تو پھر اس کی بڑی اہمیت ہوتی ہے، تو ہمیں اپنے فیکٹس پہلے چیک کر لینے چاہیے. اور یہ گزارش ہی ہے تاکہ اس قسم کی جو ہے کوئی بھی ہم کوئی چیز انڈیا کو نہ دیں جس کا وہ ہمارے لیے ہم پہ وہ کاؤنٹر اٹیک کر سکیں. تو یہ بڑا ضروری ہے. دوسرا، آج ناظرین انڈیا کو ایک بڑا میں سمجھتا ہوں کہ تھوڑی بہت ہزیمت کا سامنا کرنا پڑا ہے. رشیا انڈیا چائنا رک سمٹ، آج فارن منسٹرز کی میٹنگ ہوئی چائنا میں. تو جوائنٹ کمیونیکے اگر آپ دیکھیں تو اس میں کوئی ذکر نہیں ہے، نہ پلوامہ اٹیک کا ذکر ہے، نہ پاکستان انڈیا ٹینشن کا ذکر ہے. انڈیا نے بہت کوشش کی ہمارے سورسز کے مطابق کہ وہ پاکستان کو جو کنڈیم کریں پلوامہ پہ، لیکن چائنا نے بہرحال نہیں ہونے دیا. یہ رشیا کچھ تھا امیونیبل، لیکن چائنا نے کہا کہ نہیں جی اگر آپ پھر پلوامہ کا کریں گے تو پھر جموں اور کشمیر کا مسئلہ بھی کرنا پڑے گا، تو اس لیے اس کو رہنے دیجیے. تو جو پیراگراف 9 اور 10 ہے جوائنٹ کمیونیکے کا رک فارن منسٹرز میٹنگ کا، وہ ٹیررزم کے بارے میں بات کرتا ہے، یو این ریزولوشنز کی بات کرتا ہے جنرل ٹرمز میں. تو یہ بھی آج بھارت کو ایک ناکامی ہوئی ڈپلومیٹک لیول پہ. تو اور دوسرا امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ او آئی سی کی ہم بات کر رہے تھے، جو فارن منسٹرز کی کانفرنس ہونے جا رہی ہے ابو دھابی میں 1 اور 2 مارچ کو. اس میں ہمارے فارن منسٹر نے ایک پوزیشن اب لی ہے، تھینک گاڈ، کہ اگر فارن منسٹر سشما سوراج آئیں گی تو پھر وہ نہیں جائیں گے اس کانفرنس میں. تو صرف ان کا جانا نہیں، پھر ہم کہیں گے کہ کوئی ہمارا ڈیلیگیشن ہی نہیں جانا چاہیے، پاکستان کو پھر اٹینڈ ہی نہیں کرنا چاہیے. ایٹ لیسٹ پلینری جو ہے اس سے وہ بائیکاٹ کریں. جب وہ اسٹیٹمنٹ کر لیں تو پھر چلے جائیں، لیکن اب دیکھیں گے کیا ہاؤ ڈز اٹ پین آؤٹ، کس طرح سچویشن ایوالو ہوتی ہے. ہمارے ساتھ ہیں لائن میں چیف مارشل صاحب، تو اچھا وہ ان سے بھی ملا رہے ہیں ٹیلی فون. تو یہ جو ہے او آئی سی کا جو ابھی آنے والا ہے یہ بھی امپورٹنٹ ہے. ہمیں اس میں کوشش یہی کرنی چاہیے کہ جو بھی اس کا جو اسٹیٹمنٹ یہاں سے نکلے وہ ہمارے موقف کی پوری تائید کرے. بہت سے ممالک ایسے ہوں گے اس میں، افغانستان، ایران، جو کہ ہماری جو کوششیں ہیں ان کو انڈرمائن کرنے کی کوشش کریں گے. کوئی ایسی لینگویج جو انڈیا کے خلاف ہو وہ شاید اس پہ ان کو اتفاق نہ ہو. لیکن ہماری ڈپلومیسی کا یہ امتحان ہے کہ ہم کس طرح اس جو ڈاکومنٹ آئے گا اس فارن منسٹرز کی میٹنگ کے بعد، کس طرح اس میں اپنی جو پوزیشن ہے اس کا ہم دفاع کرتے ہیں. ایئر مارشل صاحب آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ آپ کی آواز بہت آہستہ آ رہی ہے، کہیں تھوڑا سا اونچا بولیے. اچھا چلیے میں ذرا اونچا بولتا ہوں. آپ کیسی ہے آواز؟
हाँ, ये लाउड एंड क्लियर है। चले, थैंक यू वेरी मच। फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आपको मुबारकबाद देना चाहता हूँ। आज जो पाक फजाइया ने कार्रवाई की, जो एक्शन लिया, उसने तो हमारे सारी कौम के सर फखर से बुलंद हो गए। आप क्या रिमार्क्स हैं इसके बारे में? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ने बहुत करम किया है। पॉइंट इज के जिस तरह हमारी एयरफोर्स ट्रेन करती है अपने से बड़े एडवर्सरी के लिए, न्यूमेरिकली बड़ा होना, एडवांस टेक्नोलॉजी होना, वी ट्रेन ऑन दैट लाइन। सो एग्जैक्टली लड़कों ने एक बिल्कुल टेक्स्ट बुक ऑपरेशन की तरह इसको सर्जिकली एग्जीक्यूट किया है और एक ही ऑपरेशन में अपने ऑफेंसिव और डिफेंसिव कैपेबिलिटीज को अच्छा डेमोन्स्ट्रेट कर दिया। तो अल्लाह का बड़ा शुक्र है, एंड आई एम वेरी सेटिस्फाइड एंड वेरी प्राउड, एंड द होल नेशन इज वेरी प्राउड ऑन व्हाट the boys have done and the way Air Force has performed. Absolutely. अच्छा, एयर चीफ मार्शल साहब, आप जानते हैं इंडिया का एक गोल्ड स्टार डॉक्ट्रिन है और जो है अभी भी उस पर वो काम कर रहे हैं। आज प्राइम मिनिस्टर मोदी ने आर्म फोर्सेस को फिर कह दिया कि जी यू हैव अ फ्री हैंड टू डील विद पाकिस्तान। आप क्या समझते हैं, अब अगला स्टेप क्या है भारत के लिए, क्या होने जा सकता है? देखिए, दो ऑब्वियस ऑप्शन हैं। अगर तो इनमें सैनिटी प्रिवेल करती है और ये समझते हैं कि ये जिस ट्रैक के ऊपर चले हैं इनको एम्बैरेसमेंट पे एम्बैरेसमेंट हो रहा है। दे इन टुडेज एनवायरमेंट पूरी दुनिया में ये एग्रेसर्स के नाम से जाने जा रहे हैं। पाकिस्तान ने अपना डिफेंस किया है, तो दे ऑलरेडी हैव स्टार्टेड ऑन अ रॉन्ग ट्रैक एंड इफ दे वांट टू पुट अ करेक्शन, और इसको कोई जिंदगी मौत का और कोई वो मसला मत बनाए, इज्जत का और जीत हार का, तो इट्स परफेक्टली ऑलराइट, दे शुड रोल बैक। ये सैनिटी है अगर ये लोग रखना। लेकिन अगर वो सैनिटी नहीं प्रिवेल करती तो फिर क्या हो सकता है? हाँ, अगर वो ये दूसरा ऑप्शन लेते हैं तो देखिए, जो कोल्ड स्टार डॉक्ट्रिन और ये तमाम चीजें हैं, वी गॉट एनफ ऑफ रिएक्शन टाइम नाउ, द फोर्सेस आर ऑलरेडी मोबिलाइज्ड एंड रेडी टू जंप अप इनटू एनी ऑपरेशन। सो एयर फोर्स है, आर्मी है, नेवी, एवरीबडी इज नाउ इन प्लेस। सो कोल्ड स्टार डॉक्ट्रिन वाला इशू तो वैसे ही शेल्फ हो गया। बाकी जहां तक बात रह गई ये क्या एक्शन कर सकते हैं, मेनली ये एक सिंगल सर्विस एप्लीकेशन कर सकते हैं कि सिर्फ एयरफोर्सेस के साथ ऑपरेट करें। अगेन इनके लिए बिल्कुल सुसाइडल होगा, बिकॉज पाकिस्तान एयरफोर्स इस वक्त बेस्ट ऑफ द फॉर्म्स है एवर सिंस आवर इंसेप्शन। वी आर नाउ नॉट 1:3.5 का रेशियो जो था 1 to 1.75 का रह गया। सो हमारे J-17 मोर देन 100 फ्लाई कर रहे हैं। सो वी इन बेस्ट ऑफ द फॉर्म्स। इसमें इनको जो है अजीमत उठानी पड़ेगी, बिकॉज ये इतनी बड़ी फोर्स जरूर है लेकिन हमारे लड़के टोटली बैटल हार्डन है। वी हैव गॉन थ्रू अ लॉट ऑफ ऑपरेशंस, सो वहां पे मुझे इंशाल्लाह कोई वरी नजर नहीं। लेकिन आज जो मैं इंडियन मीडिया देख रहा था एयर मार्शल साहब, वो तो ये कह रहे हैं कि जो एक न्यूक्लियर ओवरहैंग में हमने जो एक थ्रेशोल्ड बनाया था, आज हमने उसको जो सेल्फ डिटेरेंस था वो खत्म हो गया, क्योंकि हम पाकिस्तान की एयर स्पेस में हम दाखिल हुए, हमने पाकिस्तान के खिलाफ एक्शन लिया, तो एक झिझक जो थी वो अब खत्म हो गई है। हमने एक नया पैराडाइम क्रिएट कर लिया है विज़ावी पाकिस्तान। अब जो न्यूक्लियर डिटेरेंस है वो हमारे लिए कोई मायने नहीं रखता। आप ये वाकई समझते हैं कि इस किस्म का हमारा डिटेरेंस को वाकई कोलैप्स हो गया है? नहीं, आई थिंक बहुत ही नाइव और बहुत ही जो है बेसिक किस्म की स्ट्रेटजी की ये लोग बात कर रहे हैं। नाइव इज अ बेटर वर्ड देन दिस, क्योंकि देखिए न्यूक्लियर डेटरेंस जो है वो ऑलरेडी इन प्लेस था और इतने छोटे से इंस्टांसेस से न्यूक्लियर डेटरेंस को कुछ नहीं होता। एब्सोल्युटली। द पॉइंट हियर इज दैट वी हैव आवरसेल्फ डिफाइंड एट व्हाट टाइम what kind of weapons are to be used, उसको वो डिटरमिन नहीं कर सकते, उसको कोई भी डिटरमिन नहीं कर सकता, क्योंकि ये हमारा ऑप्शन है। और एक बात इनको कान खोल के सुन लेनी चाहिए कि ये इवन कन्वेंशनल वॉर के अंदर ये आपने देख लिया है कि विद इन अ डे, एंड आई एम नॉट रियली बीइंग वेरी, मैं कुछ बोस्ट नहीं कर रहे, हम ठीक नहीं कह रहा हूँ। द पॉइंट इज दैट इज हाउ द टू फोर्सेस आर। आई मीन इतने वो नाइव तरीके से अंदर आए हैं कि मेरा ख्याल है हमारे बच्चों के लिए, हमारे जो पायलट्स हैं उनके लिए किड्स प्ले। तो इसलिए उनको समझ के रहना चाहिए और कभी भी ये नहीं सोचना चाहिए वो ओवरडू कर लिया, दे कैन प्ले विद दिस। नो, आवाज इनकी नहीं आ रही।
देखिए आज प्राइम मिनिस्टर ने बड़ा क्लियरली उनको समझाया है और बड़ा क्लियरली ऑफर किया है कि जब ये वॉर स्टार्ट हो जाती है फिर किसी के हाथ पे किसी के हाथ में नहीं रहती। ये बताइए कि जो हमने पायलट पकड़ा लिया है आज, उसका क्या करना चाहिए? उसको जाने देना चाहिए, चले जाए भारत वापस? अब नहीं, क्या करना है उस बंदे का? देखिए सबसे पहली बात यह है कि हम ट्रेडिशनली हमारे अपने रिलीजन के हिसाब से, हमारी कस्टम्स एंड कल्चर के हिसाब से विल कीप हिम वेरी कंफर्टेबल, उसको मेडिकल ट्रीटमेंट और सब चीजें होनी है, वो आपने टेलीविजन पे देखा भी है। वापसी का जहां तक मामला है ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड होता है। ही विल बी ट्रीटेड एज नॉर्मल प्रिजनर ऑफ वॉर। अच्छा, ही विल बी ट्रीटेड एज प्रिजनर ऑफ वॉर, ओके। ही हैज क्रॉस द बॉर्डर विद होस्टाइल इंटेंशन। तो ये अनलेस हॉस्टिलिटीज एंड ही कैन नॉट बी सेंट बैक टू इंडिया। The process will take that kind of long time. They will have to request Pakistan and the government of Pakistan will do. वो मेरे ख्याल में आज उन्होंने रिक्वेस्ट कर ली है भारत में, न्यू दिल्ली में हमारे हाई कमीशन के साथ, और आर्टिकल जो 75 है जिनीवा कन्वेंशंस का, वो यही कहता है कि टिल हॉस्टिलिटीज एंड होने के बाद फिर आप प्रिजनर्स ऑफ वॉर को वापस करें। तो फिर यही ऑप्शन मेरे ख्याल में पाकिस्तान करेगा। जी एग्जैक्टली, सो दैट टेक्स क्वाइट सम टाइम। चलें, बहुत शुक्रिया सर आपका फॉर कमिंग ऑन द वादे पाकिस्तान। वी आर ग्रेटफुल टू यू एंड वंस अगेन सैल्यूट टू आवर आर्म्ड फोर्सेस, पर्टिकुलरली PAF। थैंक यू वेरी मच। नाज़रीन, एक मुख्तसर सा वक्फा लेते हैं और वक्फे के बाद फिर अगले सेगमेंट में हमेशा की तरह आपकी कॉल्स भी लेंगे। हमारे साथ रहिए। नाज़रीन, वैसे मकबूजा जम्मू और कश्मीर के हालात भी ठीक नहीं हैं, वहाँ पे मजालिम बढ़ रहे हैं, काउंटर ऑपरेशंस हो रहे हैं, बड़े हालात वहाँ भी मखदूश हैं, बहुत ख़राब हैं। और दूसरी तरफ इंटरनेशनल कम्युनिटी भी वरिड है क्योंकि बड़ी इन्वेस्टमेंट है इंडिया में उनकी, खुदा न खास्ता हालात ख़राब होते हैं तो वो भी थोड़ा सा प्रॉब्लम उनको भी होगा, जो अरबों डॉलर्स की इन्वेस्टमेंट है। तो तमाम दुनिया भी परेशान तो है। अब इस सिचुएशन से कैसे निकला जाए, इसका सारा दारो मदार भारत पे और प्राइम मिनिस्टर मोदी पे है। और मसला यही है कि इंतखाबात होने जा रहे हैं और अब कल आज पाकिस्तान के एक्शन के बाद थोड़ी बहुत सिचुएशन प्राइम मिनिस्टर मोदी के लिए तब्दील हो गई है, इसलिए अभी खदशात हैं, कुछ होने जा भी सकता है। वो क्या हो सकता है, मुख्तलिफ ऑप्शंस आई एम श्योर कि वो इस एग्जामिन कर रहे होंगे। तो बार हमें अलर्ट रहना है इस वक्त। हमारे साथ एक कॉलर हैं। हेलो, कौन? हेलो जी, कौन साहब? अस्सलाम वालेकुम, परवीन मसूद बोल रही हूँ। जी परवीन साहब, क्या कहना चाहती हैं आप? परवीन मसूद बोल रही हूँ लाहौर से। जी फरमाइए, क्या कहना चाहती हैं? बासी साहब, एक तो आपका बोलने का स्टाइल इतना अच्छा है ना, मुझे तो आपका बोलने का स्टाइल ही बहुत अच्छा लगता है। मरवा दिया। नंबर 2 मुझे ये है कि भी वो एयर मार्शल साहब सुहेल साहब को जी सलूट है। अच्छा चलिए आगे। अच्छा, जी बताइए। तीसरी बात ये है कि इमरान खान साहब ने ना 3 दिन से ये बातें कर करके इंडिया वालों को शो करा दिया कि ये तो डरपोक है, बस इन्हें एक ही पॉइंट मिला हुआ, हर चैनल दिन रात। भाई तुम थोड़ी बात कर लो, बस एक दफा दिन में कर ली, 2 दफा कर ली, 24 घंटे एक ही खबर। उन लोगों को देखे, मोदी साहब को देखे, बिल्कुल रिलैक्स नहीं आते, बिल्कुल रिलैक्स है, उन्हें कोई परेशानी नहीं, कुछ नहीं। तो हमें क्यों परेशानी है? यही मैं कल तीसरी बात ये कि मैं तो चाहती हूँ नवाज शरीफ की भी जमानत कर दी जाए ताकि वो मोदी साहब की दोस्ती बराबर हो जाए। अच्छा चले परवीन साहब, बहुत शुक्रिया। कल का ये जो कल मैंने भी यही कहा था कि बहुत ज्यादा स्टेटमेंट्स हमारी तरफ से आती हैं और हर कोई बोलने का शौक रखता है हमारे मुल्क में, क्या किया जाए। अब बहरहाल ये एक है सिलसिला, थोड़ा सा कम बोलें तो अच्छा है, उसमें फिर गलती का इम्कान भी कम रहता है। और मैं खुद भी आज मुझसे भी ये गलती हुई है नाज़रीन, मैं उसको एडमिट करना चाहता हूँ और मैं थोड़ा बहुत अपने आप को गिल्टी फील कर रहा हूँ क्योंकि मैंने पहले सेगमेंट में जब जज्बात की रौ में आकर मैंने 2 ममालिक के नाम ले लिए, नेपाल और म्यांमार के, वो मुझे शायद नेपाल का नाम नहीं लेना चाहिए था एंड आई रियली फीलिंग बैड अबाउट इट, बट ये हो जाता है। एक और कॉलर है हमारे साथ। कौन साहब? हेलो जी, कौन साहब? जी मलक तस्वर रावलपिंडी से। जी मलक साहब, क्या कहना चाहते हैं आप, फरमाइए।
हेलो जी फरमाइए, आपकी आवाज आ रही है, क्या कहना चाहते हैं? जी, मलक तसव्वुर अब्बास चकवाल से। जी जी मलक साहब फरमाइए। जी सर, मैं ये कहना चाहता हूँ कि जो इकदाम आज किया है पाकिस्तान आर्मी ने, वो बहुत अच्छा किया है। ठीक, आप मुतमईन हैं आज के इकदाम से? आवाज नहीं आ रही मलिक साहब आपकी, कोई टेलीफोन में कोई इशू है लाइंस में। आज तो हम सब बहुत मुतमईन हैं, बस ये है कि अभी मामला यहाँ ख़त्म नहीं हुआ। मैं बार बार इसलिए कह रहा हूँ कि अभी प्राइम मिनिस्टर मोदी जो है वो जो हैं इस वक्त काफ़ी लगता है कि जो परेशान तो होंगे, लेकिन बहरहाल अब देखना यही है कि अगला स्टेप क्या होता है। एक कॉलर है हमारे साथ, कौन साहब? हेलो हेलो जी, कौन साहब? नियाज मोहम्मद। जी रियासत, क्या कहना चाहते हैं, फरमाइए। जी सर, मैं आपकी टीवी के तासुब से सर अपने पाक आर्मी को सलाम पेश करना चाहता हूँ। बिल्कुल ठीक। इसके अलावा मेरा ये आज जो पाकिस्तान आर्मी ने जो अटैक किया है, मैं इस आर्मी को शाबाश देना चाहता हूँ और आपकी टीवी के तासुब से पूरे पाकिस्तान एयरफोर्स आर्मी सबको मेरा सलाम पेश करता हूँ। चलें, बहुत शुक्र नियाज साहब, आपका पैगाम आर्म फोर्सेस को पहुंच गया, पाकिस्तानियों को भी पहुंच गया। आज तो हम सब बहुत खुश हैं, और जिस तरह मैंने पहले कहा कि जो हमारा एतमाद है अपने ऊपर बढ़ा, कि हम बहैसियत कौम जब मुश्किल वक्त आता है तो हम सब एक जगह खड़े हो जाते हैं, और फिर जो हमारे थोड़े बहुत इख्तिलाफात हैं उनको हम पीछे बलाए ताक रख कर आगे बढ़ते हैं। और यही मैं समझता हूँ कि हमारी सबसे बड़ी स्ट्रेंथ है पाकिस्तानियों की और पाकिस्तान की। और दुनिया की कोई ताकत, जब तक ये जज्बा हमारा मौजूद है कि हम छोटे मोटे इख्तिलाफात को भुलाकर एक नुक्ते पे आके खड़े हो जाते हैं, उस वक्त आप यकीन रखिए दुनिया की कोई ताकत हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकती। लेकिन हमें अपनी खामियों का भी अंदाज़ा रहना चाहिए, अपनी जो हमारी डेफिशिएंसीज हैं उनका भी हमें इदराक रहना चाहिए, ताकि उनको हम दूर करें वक्त के साथ साथ। तो नाज़रीन, आज का प्रोग्राम ख़त्म हुआ, ये इस हफ्ते का आखिरी प्रोग्राम था। इंशाअल्लाह अगले हफ्ते पीर के रोज़ आपसे दोबारा मुलाकात होगी। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।